أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आओ कुरान से आसान तरीके से कोर्स 2 में हम आज ग्रामर में का टेबल करेंगे। ये हमारा सफा नंबर 2 इशारा सी है। हम अपने कोर्स 2 में कमजोर अफाल के बारे में पढ़ रहे हैं और इसी तरह से जो हमने 4 अबवाब पढ़े थे उन्हीं से गुजार कर हम इन कमजोर अफाल के बारे में पढ़ते हैं। इस सफा पर हमने अस्मा देखे। मुस्लिह जमा इसकी बनेगी मुस्लिहूना और मुस्लिहीना, यानी कि वाउनून और यानून वाली जमा। मुफसिद मुफसिदूना मुफसिदीना। सफीहुन सुफहाउन। क्योंकि अब इसमें टेबल है जो हमारे पास सेहतमंद टेबल है। शारा यशउरु उशउर शाइरुन मशउरुन शुउरुन। इसी तरह से बाब सीन पर हमारा टेबल है आलिमा। इसको हम चूंकि QC1 से पढ़ते आए हैं तो हम ऐसा करते हैं, इसे हम स्किप करके औला का टेबल आप में से कोई हैंड रेज करे और मुझे सुना दे। ये टेबल प्रैक्टिस कीजिएगा काला टेबल की। जी सिस्टर अंबर, आप इशारे भी कीजिएगा, मैं भी करूंगी, आप इशारे कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम। क़ाला यक़ूलु क़ुल, क़ाइल मौक़ूल क़ौल। और इसका माना क्या होगा? क़ाला उसने कहा, यक़ूलु वो कहता है या कहेगा, क़ुल कहो, कह। क़ाइल ठीक है कहने वाला, मक़ूल जो कहा गया, क़ौल बात। जी सिस्टर, कोशिश किया करें कि जो अस्मा है उनको तनवीन लगाया करें ताकि हमें इसको अलग अलग करना और पहचान करना आसान हो जाए। ठीक, इंशाल्लाह। कमजोर अफाल के सिलसिले में हमने 2 बातें याद रखनी है। वो क्या है कि एक तो ये कमजोर अफवाल जो है ये सेहतमंद की तरह ही होते हैं। जैसे हमने किया है फतहा यफ्तहु, मसरा यंसुरु, दरबा यदरिबु, समिया यस्माउ। ठीक हो गया जी। अब जो इसमें दूसरी बात याद रखने वाली वो ये है कि ये गायब भी हो जाते हैं, एक दूसरे से बदल भी जाते हैं, यानी टीम वर्क में काम करते हैं और एक दूसरे का सहारा बनते हैं। हमें भी इसी तरह से इनसे सबक लेना चाहिए। और ये जो कमजोर अफाल ये कौन से हैं? वाओ और या। ये जो आपको अलिफ नजर आता है ये वाओ या की बदली हुई शक्ल है। ठीक हो क्या? क्योंकि जिसके ऊपर कोई भी अगर अलामत आ जाती है तो उसे हमजा कहते हैं। तो अगर हमें वाओ और या अपने रूट लेटर में नजर आ रहा है तो इसका मतलब है कि ये कमजोर फेल है। और ये सब तब्दीलियां किस लिए? इस वजह से कि हमें बोलने में आसान हो। हमने जैसे QC1 में एक फ्रेज याद किया, इसी तरह से QC2 में भी एक याद किया है। कोई अगर चाहे तो मुझे सुना दे कि जो ऊपर लिखा हुआ अल्लाह ने देने का वादा किया है। जी रफीउल्लाह खान। जी रफीउल्लाह खान ब्रदर, आपने हैंड रेज किया है, अनम्यूट कीजिए खुद को और बता दीजिए मुझे कि हमने इसे कैसे पढ़ना है। वहबा, वादा, काला, सादा, दाआ, आदा। अच्छा जी, इसको अगर ऐसे याद कर लेंगे ना, अल्लाह ने देने का वादा किया है, वहबा वादा के कहा ज्यादा दूंगा, काला वादा इसीलिए दुआ करो हिदायत की, दाआ हदा। फिर ये आपको अच्छी तरह से याद हो जाएंगे। अब यहाँ पर बताया गया कि फतह के टेबल पर कौन से, मकरा और दाराबा के पैटर्न पर कौन कौन से कमजोर अफाल आएंगे। फतह जी अब ऐसा है कि हमने कल जो पढ़ा नया टेबल वो था दाआ। अब यहाँ पर ये जो आपको रेड कोडेड में अलिफ नजर आ रहा है ये यहाँ पर कमजोर हर्फ है। कुरान मजीद में हुनालिका दाआ ज़करिया रब्बहु। अब इसमें देखिए दाआ यानी कि कुरान मजीद में इस्तेमाल होने वाले अल्फाज को हमने देखना है कि कहाँ पर कमजोर अफाल है और कहाँ सेहतमंद है। अब हम देखते हैं कि दाआ का पूरा टेबल माजी का कैसे बनाएंगे। दाआ, दाऔ, दाऔता, दाऔतु, दाऔतुम, दाऔना। कोई एक पार्टिसिपेंट इस टेबल को रिवाइज करें।
हैंड रेज कीजिएगा। जी जफर अब्बास, जी ब्रदर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम दाआ, सलाम। दाओ, दाओता, दाओतु, दाओतुम, ताओना। और अगर हम इसके साथ मुअन्नस का सीगा मिलाएं, दात, दाअत, ठीक हो गया जी। चलिए जी, एक कोई और ब्रदर या सिस्टर भी कर ले इसका, फिर हम नेक्स्ट वाले पे चलते हैं। जुबैर अख्तर, जी ब्रदर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दावा, उसने पुकारा। दावा, उन सब ने पुकारा। दाउत, आपने पुकारा। दाउतु, मैंने पुकारा। दाउतुम, आप सब ने पुकारा। दाउना, हम सब ने पुकारा। हम सब ने पुकारा। आप इसका मुअन्नस का भी जोड़ ले करें, क्योंकि अब हम लेवल 2 में, तो ये अंडरस्टूड सी बात है कि हमें पता होना चाहिए कि मुअन्नस का आना है दात। दात, अब इसमें इसी तरह से क्वेश्चन आंसर भी करते हैं। हल दाआ, आंसर कैसे करेंगे? अनम्यूट कर लें, 2 या 3 पार्टिसिपेंट आंसर कर लें। हल दाआ, नाम दाआ, हल दाऊ, नाम नाम दाउ, दाऊ, हल दाऊता, नाम दाउतु, हम दाओतु, हल दाऊतुम। नाम दाउना। जी अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरह से हम लफ्ज इसमें अल्लाह इसके साथ शामिल करेंगे, मिलाएंगे, तो फिर कैसे कहेंगे? हल दाअल्लाह, क्या उसने पुकारा अल्लाह को? आंसर कैसे करेंगे? नाम दाअल्लाह, अल्लाह, इसको अलग अलग भी अगर बोलने में मुश्किल हो रहा है तो फिर दाआ अल्लाह, ठीक है, आप इस तरह से भी कर सकते हैं। हल दाऊ अल्लाह, नाम अगर दाओ इसको दाउल्लाह। हाँ, अल्लाह, अगर मिला के पढ़ना तो उस पेश को अल्लाह की लाम के साथ मिला दीजिए, दाअल्लाह। लेकिन अगर मुश्किल लग रहा है तो उसको आप अलग अलग, क्योंकि अभी हम सीखने के मरहले से गुजर रहे हैं ना। हल दाउतल्लाह, नाम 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 दाउतुल्लाह। दाऊतुल्लाह, वाह ठीक हो गया। हल दाउतुमुल्लाह, नाम नाम दाउल्लाह। अल्लाह, ठीक हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। और अगर हमने नफी करनी हो तो हम कैसे इसमें ला लगाएंगे या माँ लगाएंगे? माँ माँ, मा, माँ लगाएंगे, माल, क्योंकि हमने सीखा है कि जब माजी में नफी करते हैं तो हम उसके साथ माँ लगाते हैं। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये कौन सी टेबल के साथ करीब करीब कहाँ पर है कि बोलने में भी आसान हो। फतह तहु से दाआ यदआ, ये बोलने में मुश्किल। यदउ, तो इसे दाआ यदउ बनाएंगे, दाआ यदई नहीं बनाएंगे। और इसी तरह से सामिया की तरह, क्योंकि ये नहीं है, देखने में भी चेंज है, दाई आ नहीं है, तो इसको हमने पहले ही इसमें से निकाल दिया कि ये इन 3 अबवाब में से किसी एक बाब पर आएगा। चलिए जी, अब एक पार्टिसिपेंट दाआ और यदउ, ये पूरी दोनों माजी और मुदारे एक साथ कर लें टेबल। जी मैं बताती हूँ कौन कर ले जज। जी सुमेरा आलम, सिस्टर आप कर लीजिए। दाआ, दाऊ, दाउता, दाउतु, दाउतुम, दाउना। यदउ, यदऊना, तदऊ, अदऊ, तदऊना, तदउ, अदउ, तदऊना, नदउ। नदऊ। जी मेरी आवाज आप सबको ठीक आ रही है? जी जी, कोई मुझे कंफर्म ब्रेक हो रही कीजिएगा है मेरी बीच में, आवाज आपको ठीक आ रही है, क्योंकि मुझे आ सिस्टर की रही है, आवाज तो बीच में बहुत ब्रेक कम आ हो रही जाती थी। है। जी मैं दोबारा शेयर करती हूँ।
اسکرین نہیں نظر آ رہی، آواز بھی نہیں آ جی میں رہی. شیئر کرتی ہوں، میں شیئر کر رہی ہوں سسٹر، میں شیئر کر رہی ہوں. جی اب نظر آ رہی ہے اسکرین؟ جی مجھے کنفرم کیجیے گا. جی اب آئی آ تھنک رہی ہے. ٹھیک ہو گیا تھی. دعا اس نے پکارا، دعاؤ ان سب نے پکارا، دعوتا آپ نے پکارا، دعوتو میں نے پکارا، دعوتم آپ سب نے پکارا، دعونا ہم سب نے پکارا. اسی طرح روانی سے یدعو وہ پکارتا ہے یا پکارے گا، یدعونا وہ سب پکارتے ہیں، تدعو آپ پکارتے ہیں، ادعو میں پکارتا ہوں، تدعونا آپ سب پکارتے ہیں، ندعو ہم سب پکارتے ہیں. اسی طرح سے دعت وہ عورت پکارے، اس عورت نے پکارا، اور تدعو ٹھیک ہو گیا. جیسے ہم نے سامنے والے کا اشارہ کیا، اسی طرح سے مؤنث کا اشارہ کرنا ہے. ہم اگلا والا جو پہلے امر کا لیتے ہیں، پھر اس کے ساتھ ایک دفعہ مجھے پورا ٹیبل سنائیے گا. اچھا جی آنسر کریں. 3 پارٹیسپینٹ آپ جن کے ہینڈ ریز ہے تینوں انمیوٹ کریے خود کو. حل یدعو، نام یدعو، حل یدعونا، نام یدعونا، حل تدعو، نام ادعو، حل تدعونا. نام ندعو. جی الحمدللہ. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ فعل امر کیسے بنانا ہے. ہم فعل مضارع سے فعل امر بناتے ہیں. اب یہاں پر دیکھیے ہم نے یا کو کاٹ دیا، دال کے اوپر جزم ہے اور عین کے اوپر پیش ہے. اب ہم اس کو پڑھ نہیں سکتے کیونکہ جزم والا حرف شروع میں پڑھا نہیں جا سکتا، تو ایک عارضی ہم الف لگائیں گے، اس کے اوپر پیش لگائیں گے، کیونکہ ہم نے یہ باب نون کی طرح پڑھا ہے. تو ہم کیا کہیں گے؟ ادعو. ٹھیک ہو کیا؟ ادعو. اس میں آپ ایسے کریں گے ادعو پکار، ادعو پکارو، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہم نے جو مختصر سی حرکت پڑھنی ہے وہ سنگولر کے لیے ہے، اور جو ہم نے واو کی تھوڑی سی ہم نے حرکت کو لمبا کرنا ہے وہ زیادہ لوگوں کو پکارنا ہے. لا تدعو مت پکار، لا تدعو تم سب مت پکارو. جی اب آنسر کیجیے گا. ادعو آنسر کیسے کریں گے؟ ادعو، ادعو. یہ ہم کیسے کرتے ہیں؟ فعل مضارع سے یہ والے آنسر اٹھاتے ہیں. اچھا جی ادعو، ندعو، ندعو. اب اسی طرح سے ہم اس کے ساتھ غیر اللہ یہ ہم الفاظ جوڑیں گے. پھر ہم آنسر کیسے کریں گے؟ لا تدعو غیر اللہ مت پکار اللہ کے سوا کسی کو. تو ہم آنسر میں کیا کریں گے؟ لا ادعو لا ادعو. لا ادعو اپنی طرف کا اشارہ. ٹھیک ہو گیا. اسی طرح سے لا تدعو غیر اللہ. اب تدعو زیادہ لوگوں کے بارے میں ہم اس کا جواب کیسے کریں گے؟ لا لا ندعو غیر اللہ. ندعو غیر اللہ. اسی طرح سے جیسے ہم نے کہا تھا ہوا کا جواب ہوا سے، ہم کا جواب ہم سے. ٹھیک ہو گیا. انتا کا جواب انا سے، اور انتم کا جواب نحنو سے. یہ وہی والا قاعدہ وہی رول آگے چلتا آ رہا ہے، اسی لیے اس میں اب کنفیوژن نہیں ہونی چاہیے. اب یہ دیکھیے یہاں پر ہم اس ٹیبل کو پورا کرتے ہیں. داعن، مدعون اور دعا. جی بہت رہی ہے. جی سسٹر چلے ہم کرتے ہیں اس کے جو فائل کے ساتھ ملا کر. حل انتا داعن، حل انتا داعن، نام انا داعن، نام انا داعن. حل انتم داعون، نحن داعون. کیونکہ ہم نے جو فائل کا اشارہ ایسے کرنا، اور جو زیادہ میں ہم نے اس کو تھوڑا سا ایسے یا پھر 3 ایسے کریں تاکہ پتہ چلے واحد اور جمع میں تھوڑا سا فرق ہے. تو کیا جی اب آپ ہینڈ ریز کر کے پورا ٹیبل دہرائیے، ٹرانسلیشن کے بغیر دہرا لیجیے. ہینڈ ریز کیجیے گا. جی یہ ہے اسکرین شبنم. جی سسٹر شبنم ہے. آپ یہ پورا ٹیبل ٹرانسلیشن کے بغیر کر لیں تاکہ ہم 2 لوگوں سے کروا لیں گے. دا، داؤ، داؤتا، داؤتو، داؤتم، داؤنا، دات. یدو، یدو، یدونا، تدو، ادو، تدونا، ندو، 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 تدو، اد،
ادعو لا تدعو دائن مدعو دعا. جی اچھا سسٹر آپ نے یہاں پر فعل امر کو ساکن نہیں کرنا ہے, ٹھیک ہو گیا جی؟ ادعو. ٹھیک ہے جی. اب ہم سن لیتے ہیں ٹیبل کسی اور سسٹر یا بردر سے. بیسٹ کے نام سے کسی نے ہینڈ ریز کیا ہوا ہے, انمیوٹ کیجئے خود کو. اور میرے خیال سے تو ان کا اسپیکر بھی شاید آن نہیں ہے. چلیے سسٹر نمبر آپ کر لیجئے جی, بیسٹ کے نام سے جو بھی ہے سسٹر یا بردر. سسٹر امبر کر رہی ہیں. چلے ایک اچھا. کر لیں, سسٹر کر لیں یا دعا brother. دعو دعوتا دعوتو دعوتم دعونا هي دعت يدعو يدعونا تدعو أدعو تدعونا ندعو هي تدعو ادعو ادعو لا تدعو لا تدعو داع مدعو جی الحمدللہ. اب اس کی 6 چابیاں دہرا لیجیے. جی یہ جو رفیع اللہ خان بردر, آپ اس کی 6 چابیاں دہرا لیجیے. دا اس نے پکارا, یدعو وہ پکارتا ہے, ادعو پکار, دائن پکارنے والا, مدعون جس کو پکارا جائے, دعا پکارنا. جی الحمدللہ. اور یہاں پر ہم نے جو بات یاد رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ واو الف کے ساتھ جمع بنتی ہے اور دا عین اور تا کو ہم ساکن کرتے ہیں تو یہ اس کی مؤنث ہے. اسی طرح سے دعونا داعینا مدعوونا مدعوینا یہ اس کے بن جاتے ہیں جمع, کیونکہ اسماء ہیں, 3 افعال ہیں شروع والے اور آخر والے 3 اسماء ہیں. اس کو تھوڑا سا اپنے فرق بھی رکھنا ہے. چلیے جی اب وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ اردو میں ترجمہ کیجیے گا. سسٹر نکھت پرویز آپ کر لیجیے اس کا ترجمہ. وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم. ہاں جی, پہلے با کا ترجمہ کر لیے, جی, پھر ادعو کا کر لے, پھر شہداء اور کا کر لے, کم کا. جی اور نہیں کوئی ان کے لیے شاہد سوائے اللہ تعالی کے. نہیں, وَأُدْعُوا ٹھیک ہے, وَأُدْعُوا اور پکارو, شہداءکم اپنے مددگاروں کو, من سے دون اللہ اللہ کے سوا. یہ انشاءاللہ اگلے جو ہمارے لیسنز میں یہ آیا مبارکہ آ جائے گی پھر اور آسان ہو جائے گا. جی دعا کی طرح ہی طلا کا ٹیبل ہے, کوئی ایک سسٹر یا بردر, سسٹر مسرت آپ کر لیں طلا کا ٹیبل پورا, اگر کر سکتے ہیں آسانی سے تو کر لیجیے. لاسٹ منٹ ہے ہمارے پاس. جی سسٹر چلے میں کر لیتی ہوں. تلا تلاؤ تلوتا تلوتو تلوتم تلونا, یتلو یتلونا, تتلو اتلو تتلونا, نتلو اور ہیا تتلو, اتلو اتلو, لا تتلو لا تتلو, تالن مطلوبن اور تلاوتن. ٹھیک ہے جی, اب ہمارا ٹائم یہاں پر ہوا کمپلیٹ. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں, اے اللہ ہمیں قرآن پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, عمل کرنے, پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرما. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.